अभी झंडा फहरा है ना मुखिया झंडा, जिला पुलिस का झंडा, एमएलए का झंडा, एमपी झंडा अगर नाजायज होता तो सब झंडा नाजायज होता। खाली रबीउल अव्वल कहे नाजायज होगा, सब होगा, मुखिया वाला होगा नाजायज, मुफ्ती मोर्चा वाला, जेएमएम वाला, बीजेपी वाला, कांग्रेस वाला, वो सब झंडा इलेक्शन में गाड़ी मानेगा, चाल में, कपार में, जीतेगा भाई, जीतेगा जीतेगा भाई, जीतेगा। पक्का छाप, फूलगोभी छाप, टमाटर छाप, धनिया छाप, खाली चटनी छाप बाकी है, सब छाप लेके दौड़ रहा। फिर भी क्यों कहता झंडा नाजायज भाई गड़ी हम क्या हुआ? पर हजरत मुखिया जीत गया ना तो कॉलोनी देगा। हम बोले तुम मुखिया कॉलोनी चक्कर में मुखिया झंडा ढोते हो, अरे हम उस झंडे को ढोते हैं जिसमें छाप नहीं होता, हरा गुंबदे खजरा होता, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा होता, जिसको देखना भी सवाब, छूना भी सवाब, रखना भी सवाब, बोलना भी सवाब, पढ़ना भी सवाब। हम दुनियादार के झंडों को नहीं ढोते, हम तो हमदे मुख्तार का झंडा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद रखो इस दौर में मुसलमानों अपने औलिम औलमा की मोहब्बत करो, अपने माँ बाप से खिदमत करो और अपने बाल बच्चों को पढ़ाओ ताकि तेरा बेटा लुटुआ चुबा ना खेले। जिस घर में शराबी हो, कमेटी के लोगों से गुजारिश है उस घर में पाबंदी आयद करो, या तेरा बेटा शराब छोड़े या तेरे घर में लोग खाना छोड़ेगा। इसलिए कि एक नमाजी शराबी के घर खाएगा, शराबी के घर का बर्तन नापाक होता है। तुम नमाज पढ़ के जाओगे, शराबी घर खाओगे, तो पूरा बर्तन नापाक होगा। मुसलमानों याद रखना, खुदा के वास्ते अपने बाल बच्चों को सब कुछ देना, लेकिन कभी अपने बच्चों को ना मायूस मत रखना, इल्म मत देना, इल्म से मायूस मत रखना, ना मायूस मत करना, बल्कि इल्म उनके सीने में इतना डाल देना ताकि तेरा बेटा अपने माँ बाप के सामने जाएगा, कहेगा माँ हम तेरा चेहरा देखेंगे, हम तुझसे दुआ लेंगे। याद करो नौजवानों, एक मौलाना रात भर दुआ करेगा, कोई गारंटी नहीं कबूल हो जाए, लेकिन तेरी माँ सिर्फ आंचल उठा दे दुआ कर दे। सलमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा था, उस दरबार में लोग आके बैठे थे, मलिकुल मौत सामने खड़ा था। सलमान अलैहिस्सलाम फरमाते ए मलिकुल मौत तुम मेरे दरबार में क्यों आके खड़ा हो गया? मलिकुल मौत फरमाते अल्लाह के पैगंबर मैं आया नहीं हूँ, भेजा गया हूँ। एक नौजवान लड़का बैठा है, उनकी रूह को निकालना है, रब ने मुझे भेजा है, इसलिए मैं आया। सुभान अल्लाह। कहाँ पे है खरबोगे के अल्लाह ताला देखिए खरबोगा के शान में दिखा दिया है। तो मुसलमान इस्लाम क्या फरमाते हैं, तुम कहाँ आया? कहा अल्लाह के पैगंबर में आया नहीं, ये नौजवान लड़का बैठा है ना, इनकी रूह निकालने आया। कहा कब निकालोगे? कहा अभी नहीं, जब यहाँ से घर जाएगा तब। मजमा टूटता है, सुलेमान सलाम के दरबार से मजमा जो था इज्तिमा खत्म हुआ, लोग जाने लगे, वो नौजवान भी घर जाने लगा। मलिकुल मौत पीछे पीछे, नौजवान आगे, मौत पीछे, नौजवान आगे। उसे क्या पता था कि मेरी रूह निकालने के लिए मेरे पीछे मलिकुल मौत चला आ रहा है। वो नौजवान जाते जाते ठीक अपने घर के दरवाजे पे कदम रखा, जो ही कदम रखा उनकी बूढ़ी माँ घर में बैठी थी, प्यास से तड़प रही थी, आंख में माँ की रोशनी नहीं थी, माँ ज़ईफा थी, खाली गिलास लिए बैठी थी। जो ही बेटा पहुंचता है, माँ बोल पड़ी मेरे लाल क्या तू दरबार सुलेमान से लौट गया? कहा माँ मैं वापस आ गया हूँ। कहा बेटा बड़ी प्यास लगी है, हल्का सूख रहा है, जल्दी करो मुझे पानी पिला। और जब वो नौजवान खाली गिलास अपने माँ के हाथ से लेता है, घड़े के करीब जाता है, पानी को निकालता है, माँ के हाथ में देता है, माँ पानी पीने लगती है। जो ही माँ पानी पीने लगती है, मलिकुल मौत का पंजा बहने लगता है। उसे क्या पता था मेरी मौत होने वाली है, रूह निकलने वाली है, इसे कुछ पता नहीं। माँ पानी पी रही है, नौजवान खड़ा है, मलिकुल मौत का पंजा धीरे धीरे नौजवान की तरफ, ठीक कितने में माँ पानी पी लेती है, खाली गिलास जमीन पे रखती है, माँ दोनों आंचल उठाती है, रब की बारगाह में अर्ज़ करती है ए परवरदिगार, ए मौला कबीर, मेरे बेटे ने मेरी प्यास को बुझाया मौला, मेरी रूह को सुकून पहुंचाया मौला, मेरी तसल्ली हुई मौला, मैं परवरदिगार मैं उनकी माँ हूँ, ये मेरा बेटा है, ए मौला
मेरे बेटे की उम्र में तू बरकतें अता फरमा। इतना कहना था, माँ की दुआ बाबे इजाबत से टकराती है, रब की रहमत जोश में आती है, माँ की दुआ कबूल होती है, मलिकुल मौत पलटने लगता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम से दोबारा मुलाकात होती है। सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मलिकुल मौत क्या हो गया, खाली जा रहे हो? रूह निकालने आया था। कहा यार अल्लाह के पैगंबर, मैं जा रहा हूँ, जिस रब ने भेजा था उसी रब का हुक्म हुआ, ए मलिकुल मौत तू वापस पलट जा। बूढ़ी माँ की दुआ बेटे के हक में कबूल हो चुकी है। नौजवानों गौर करो, जो दुआ मौलाना ना कर सके, जो दुआ हाजी ना कर सके, जो दुआ पीर ना कर सके, जो दुआ कोई ना कर सके, वो माँ की दुआ में इतनी ताकत होती है कि मौत का फरिश्ता वापस हो जाए, मौत टल जाए, जिंदगी मिल जाए। सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते, ए मलिकुल मौत बता, माँ की दुआ की बरकत से अल्लाह ने उस नौजवान की उम्र को और कितना बढ़ाया है। मलिकुल मौत फरमाते, ए अल्लाह के पैगंबर, रब ने उस माँ की दुआ के सदके में बेटे की उम्र को 30 साल और बढ़ा दिया है। याद रखो नौजवानों, जब माँ की दुआ से मौत टल जाए, माँ की दुआ से जिंदगी मिल जाए, जो दुआ माँ कर दे तो बेटे की उम्र बढ़ जाए। आज उस माँ के सामने नहीं जाते हो, उनकी दुआ नहीं लेते हो। बीवी के लिए पागल क्यों नहीं पागल होगा? 3 लाख में बेटी बाप खरीदा है, इसलिए तो पागल बना है। माँ बाप को मानो, कितने बाप हम लोग के पास अगर रोता है, मौलाना साहब एगो ताबीज दीजिएगा। हम बोले क्या कीजिएगा? बोले बेटा ससुराले में रहता है, हजरत एक बोतल पानी पड़ दीजिएगा। हम बोले ये बोतल नहीं, पूरा चपा कले पड़ देते हैं। बोतल में क्या हो, चपाकल पड़ देते हैं, पीते रहो नहाते रहो, घुलमुड़िया मारते रहो। अच्छा भरम हो गया है, लोग कांपता है, रोता है, कागज लेके वृद्धा पेंशन के बोलो मुखिया सामने वृद्धा पेंशन करा दीजिए, मेरा बेटा बहू खाना नहीं देता है। वाह मुसलमानों, कब तक ये खिलौना खेलोगे? इसलिए याद रखना, जलसे में आए हो, इस जलसे में इतने लोग आए हैं और आज का जलसा ऐतिहासिक हो गया। नम्मा इनका पोजीशन साहब की जो मेहनत की है, आप लोगों ने जो मेहनत की है, जलसा इसी का नाम होता है। सुकून जलसा हो रहा है। एक एक जलसे में देखिएगा वो हो हल्ला, इतना ना, इतना सुकून जलसा सुन रहा है। और आप लोग, हम और थोड़ी देर बोल देते, लेकिन आप लोग बिल्कुल थक गए हैं। इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि अरे 1:30 बज गया जी, मेरी तक 1.5 घंटा हो गए। आप लोग थक गए ना? अरे भाई थके कि नहीं थके? क्यों नहीं थके? थकिए, कब थकिएगा आप लोग? कितना अच्छा सुकून से जलसा सुन रहा है। और माशाअल्लाह आज का जलसा बहुत कामयाब है। और यहाँ के लोगों ने जो मेहनत की है, याद रखना, हम लोग वली को मानने वाले, किन को मानने वाले हैं? वली को मानते हैं हम लोग, नबी को मानते हैं, रसूल को मानते हैं, सबको मानते हैं। अब कुछ बातें ऐसी है जो बातों पे लोग लड़ाई झगड़ा करते, लड़ना नहीं है, पढ़ना है। पढ़ो लड़ो मत। ऐसा नहीं कि कौन क्या करता है। अब हम लोग झंडा लोगों ने उठाते, कुछ लोग इतराज करता है, झंडा कौन किताब में लिखा है? तो झंडा किताब में थोड़ा रहता है, झंडा बांस में रहता है। तो कहाँ करते हैं किताब में? हम लोग तो बांस में रखते हैं। अब झंडा लेकर लड़ाई क्या करेंगे? झंडा एक सुहाना चीज है, नबी के नाम पे हम लोग निकलते हैं सड़क पे, 2 जुलूस निकलता है भारत में। रबीउल अव्वल में एक जुलूस निकलता है, एक मुहर्रम में निकलता है। और ये 2 जुलूस निकलने की वजह से भारत में 30 करोड़ मुसलमान आज एक पहचान बना के रखा है। अगर ये जुलूस बंद हो जाए ना, तो गुलामी के पट्टा में डाल दिया जाएगा। हम जब जुलूस निकलती चौक में, गांधी चौक में खड़ा होते हैं, पूरे प्रशासन देख के हैरत में, ये कौन नबी का दीवाना है? हाथ में झंडा है, सर पे टोपी है, जुबान पे नारा लगा रहा है, ये कौन है? ये नबी का आशिक है। मुसलमानों झंडा लेके नबी के नाम पे हम क्यों करते हैं? ये जन्मदिन मनाते हैं, खुशी का इजहार करते। फतवा मत दो। और कोई नहीं कह सकता कि रबीउल अव्वल बनाना शरीयत में या कुरान हदीस में कोई हराम और नाजायज नहीं। आप अपने बेटे के जन्मदिन में केक काट सकते हो, हैप्पी टू यू केक काटता है, हैप्पी टू यू दुआ डबू डेक्ची सब कह देता है, गुड नाइट गुड मॉर्निंग मच्छरदानी वहां जाए। अरे जब नबी के नाम पे खुशी का इजहार करते हैं, सड़कों पे चलते हैं, पूरा प्रशासन हैरत। कलकत्ता में रबीउल अव्वल 9 तारीख को जब देखा गया तो इंदिरा गांधी चौक से महात्मा गांधी चौक, भीम राव अम्बेडकर
محمد کلام سڑک جام دنیا حیرت میں یہ کون مسلمان آج پورے بھارت سے دیہات میں شہروں میں تھانے میں میٹنگ کہ لوگوں کا نبی کے جنم دن کے موقع پہ کورٹ میں تالا لگا دو اسکول بند کر دو کالج بند کر دو کوپا پچھری بند کر دو پوسٹ آفس بند کر دو کاریالے بند کر دو کیونکہ کل نبی کا جنم دن ہے کل نبی کے صدقے میں گھر بیٹھے تنخواہ ملے گی چونکہ نبی کے صدقے میں جب زمین بنی ہے سما بنا ہے مکی بنی ہے مکہ بنا ہے آسمان بنا ہے سورج بنا ہے چاند بنا ہے لوح بنا ہے قلم بنا ہے ارے جو نبی کے صدقے میں زندگی ملی ہے اسی نبی کا ہم گن گاتے ہیں سڑکوں پہ چلتے ہیں سب مل کے کہتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا وہی کہتے ہیں ہم لوگ اسی لیے یاد رکھو آج بھارت میں اگر مسلمان سڑک پہ نہیں نکلتا قسم خدا کی نکلنا نہیں دیتا ربی محرم میں ایسے تو رب محرم میں وہ یتال متال پاگل سے جو ڈھول بجاتا ہے ڈھول بجانا اسلام میں جائز نہیں ہے یاد رکھنا ڈھول بجانا جائز نہیں ہے اگر کوئی تلوار لاٹھی ڈنڈا لے کے روڈ پہ کھیل رہا ہے کود رہا ہے اس کا بھی انچارج کے فتویٰ دینے نہیں آئے ہیں لیکن اگر یہ بھارت میں پہچان ہے سڑکوں پہ تلوار گھما دیتے پولیس دیکھتی رہتی پہلے کوئی چھری پکڑ لگا تم کو جیل میں ڈال دے گا لیکن اس کو زندہ رکھے تاکہ مسلمان بھارت میں ایک سیاست یہ بھی ہے اب اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گیا ہے آپ لوگ ڈھول تو بجانا جائز ہے ہی نہیں تازیہ تو جائز نہیں اگر سڑک پہ کوئی روڈ میں جلوس لے کے چل رہا ہے تلوار لاٹھی لے کے ہم تو کہتے ہیں لاٹھی کھیلو کون منع کیا ہے محرم میں لاٹھی کھیلو ڈنڈا کھیلو تلوار کھیلو بھالا گھما گڑاسا گھما کچھ نہیں ہے گھر میں ٹکا بیچ رہا ہے اسی کو گھماؤ تاکہ زندہ رہے سیاست بہت ضروری ہے بھارت میں رہنا ربیع الاول میں کیوں سڑک پہ ہم لوگ اترتے ہیں گاڑی جام ہو جاتی نہیں یہ مسلمان دیکھ بھارت میں اتنا مسلمان ہے آج بھی اگر تم کمزور نہیں ہے 30 کروڑ مسلمان نکلے سڑکوں پہ بھارت کا نقشہ بدل جاتا ہے چکے چکے پہ پولیس ہوتی ہے اے لوگوں آج گاڑی کو سڑکوں پہ روک دو نبی کے جنم دن کے موقع پہ سڑکوں پہ گاڑی نہیں چلے گی نبی کا دیوانہ چلے گا ہارن نہیں بجے گا نعتیں نہیں بجے گی سڑکوں پہ لوگ نہیں ہتھیار بازار نہیں لگائے گا نبی کا دیوانہ جھنڈا پھہرائے گا یہ صرف نبی کے صدقے میں پوری دنیا کے مسلمان نکلتا ہے پولیس کاریالے کے سامنے کوٹ کچہری کے سامنے ایس پی کے سامنے نعرہ لگاتا ہے دیکھتی رہتی ہے جب ایک دن نبی کے نام پہ سڑک پہ اترے تو پورا بھارت کا نقشہ بدل جائے اور 12 مہینہ نبی کا غلام بن جاؤ تو پوری دنیا بدل جائے جگہ جگہ کے بنیاد پہ آج پہلے کم تھا آہستہ آہستہ مسلمانوں نے اس کو زیادہ کیا تاکہ بھارت میں رہنا ہوگا نبی کے نام کا جھنڈا پھہرانا ہوگا ابھی جھنڈا پھہرایا نا مکھیا جھنڈا ضلع پولیس کا جھنڈا ایم ایل اے کا جھنڈا ایم پی جھنڈا اگر ناجائز ہوتا تو سب جھنڈا ناجائز ہوتا خالی ربیع الاول والا کہے ناجائز ہوگا سب ہوگا مکھیا والا ہوگا ناجائز مفتی مورچہ والا جے ایم ایم والا بی جے پی والا کانگریس والا وہ سب جھنڈا الیکشن میں گاڑی مانے گا چال میں کپار میں جیتے گا بھائی جیتے گا جیتے گا بھائی جیتے گا پکا چھاپ پھول گوبھی چھاپ ٹماٹر چھاپ دھنیا چھاپ خالی چٹنی چھاپ باقی سب چھاپ لے کے دوڑ رہا پھر بھی جو کہتا جھنڈا ناجائز بھائی گڑی ہم پانڈا بول ہم کیا ہوا پر حضرت مکھیا جیت گیا نا تو کالونی دے گا ہم بولے تو مکھیا کالونی چکر میں مکھیا جھنڈا ڈھوتے ہو ارے ہم اس جھنڈے کو ڈھوتے ہیں جس میں چھاپ نہیں ہوتا ہرا گنبد خضرا ہوتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوتا جس کو دیکھنا بھی ثواب چھونا بھی ثواب رکھنا بھی ثواب بولنا بھی ثواب پڑھنا بھی ثواب ہم دنیا دار کے جھنڈوں کو نہیں ڈھوتے ہم تو احمد مختار کا جھنڈا یاد رکھو آپ کے عقیدے کی لڑائی اپنی جگہ ہے کلمے کی بنیاد ہم بھارت کے مسلمان سب ایک ہے تیرا عقیدہ تجھے مبارک ہو میرا عقیدہ مجھے مبارک ہو ہم مرغا کھائے تو آپ کو تکلیف نہیں کرنا چاہیے آپ پولٹری کھائیے ہم کو بھی تکلیف نہیں کرنا چاہیے ہم ہے نا اگر حلوہ کھائے تو آپ لوگ مت کہیے کہ آپ لوگ محرم میں شب برات میں بریلی لوگ حلوہ کیا پکاتا ہے ہم لوگ کو حلوہ ہضم ہوتا ہے اسی لیے کھاتے ہیں آپ لوگ کو نہیں ہضم ہوتا ہے تو حلوہ مت کر ستوا گھوم کے پیو مگر لڑو پڑھو پڑھنا صحرا میں جنگلوں میں بیابان میں پڑھو مینار گر پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو یہ بے خبر رجولی تمہیں کیا بتائیں گے کل ہونے والا کیا ہے یہ قرآن میں پڑھو قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لا قرآن
قرآن ایک، حدیث ایک، مسلمان ایک، سجدہ ایک، نمازیں ایک، مکہ ایک، مدینہ ایک بن کے رہو گے ہندوستان میں جینا ہوگا، ایک بن کے رہنا ہوگا۔ آپ کے مسلک آپ کو مبارک ہو، میرا مسلک مجھے مبارک ہو۔ کلمے کی بنیاد مسلمان سب آپس میں بھائی بھائی ہے، اس لیے کہ جب ان کی تلوار چلتی ہے تو دیوبندی نہیں دیکھتا، بریلی نہیں دیکھتا، اہل حدیث نہیں دیکھتا، بوڑھا نہیں دیکھتا، وہ تو تم صرف مسلمان دیکھتا ہے، وہ تو صرف قرآن والا دیکھتا ہے، وہ تو صرف اسلام والا دیکھتا ہے۔ لا الہ پڑھا ان کی نظر میں تم آتنکواد ہو، لیکن یاد رکھ اسلام میں آتنکواد کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس لیے مسلمانوں اپنے ثبوت دو کہ مسلمان آتنکواد سے پاک ہے۔ ارے جو اسلام میں پانی زیادہ بہانا اسلام میں شامل ہے وہ اسلام کو ان سے بہا سکتا ہے۔ اس لیے مسلمانوں یہ بھارت تیرا ہے، تیرے باپ کے ہے، تیرے دادا کا بھارت ہے۔ انگریزوں کا جھنڈا اکھاڑ کے پھینکنے والا پہلا مسلمان تھا، اور انگریزوں کے جھنڈے کو اکھاڑنے والا وہ مسلمان تھا، اور پہلا ترنگا بھارت کا لال قلعے پہ پھہرانے والا وہ بھی مسلمان تھا۔ جھنڈے کا رنگ سوریا بانو ایک عورت نے بنا کے وہ بھی مسلمان تھا۔ انقلاب زندہ باد کہنے والا یہ بھی مسلمان تھا۔ جے ہند کہنے والا یہ بھی مسلمان تھا۔ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں ان کے، یہ گلشدہ کہنے والا بھی مسلمان۔ تم ڈرتے کیوں ہو؟ بھارت سے مسلمان کو بھگا دے گا، کسی کے باپ کے جاگیر میں ماموں گھر بسے ہم بھگا دے گا۔ سنویدھان پڑھنا چھوڑ دیا، قانون پڑھنا چھوڑ دیا، مکتب جانا چھوڑ دیا، کالج چھوڑ دیا، اسکول چھوڑ دیا، تم نے کبھی حق لینا چھوڑ دیا ہے، تم نے ہمیشہ غلط سوچا ہے۔ اس لیے لوگوں اپنے بیٹوں کو اتنا پڑھاؤ تاکہ وہ سنویدھان بھی پڑھے، قانون بھی پڑھے، انگریزی بھی پڑھے، ہندی بھی پڑھے، لیکن سب سے پہلے قرآن پڑھا تاکہ جب ماں باپ مرے گا، ماں باپ دنیا چھوڑے گا، کفن کو اوڑھے گا، کھاٹ میں سوئے گا، بیٹا بن کے وہ جا کے پڑھے گا، باپ کا جنازہ کاندھے پہ لے گا، سر پہ ٹوپی سجائے گا، وضو کا چہرہ ہوگا، سینے میں دھڑکن ہوگی، آنکھ میں آنسو ہوگا، قبرستان کے طرف ماں باپ کے جنازے کو لے کے چلے گا، بیٹا کلمہ پڑھتا جائے گا، دعائے جنازہ پڑھے گا، قبر میں اتارے گا، دعا پڑھ کے مٹی دے گا، قرآن پڑھ کے ہاتھ اٹھائے گا، وہ قبرستان میں تیرا بیٹا اگر دعا کر دے گا تو بھی بخشے جاؤ گے، ماں باپ بھی بخشا جائے۔ صحرا میں جنگلوں میں بیابان میں پڑھنا چھوڑ دیا، بیٹا بیچتا ہے 1.5 لاکھ 3 لاکھ، اور دلہا ارے باپ لگتا بڑکی چھوکی تجیہ اٹھا لایا، اتنا عیسر لگا کے دلہا لاتا لگتا ایک دم جنات کے خاندان سے پکڑ کے لایا۔ اور جب کلمہ پڑھاتا ہے ان سے پڑھو لا الہ الا اللہ، ہمارا 1.5 لاکھ تو لیا چل بل مولانا صاحب جی ہمارے یہاں الٹے ہو آہستہ پڑھا، ہم نے پڑھو بیٹا یو ہی بل ہوئی ہمارا 1.5 لاکھ ختم۔ تو اپنا بیٹا کو دلہا بنا کے سسرال لے کے جب تو ہیرو ہونڈا لانے نا، حسین نے اپنے بیٹے کو دلہا بنا کے کربلا لے کے گیا تھا، 3 دن کا بھوکا پیاسا تھا۔ امام کے بیٹے گھوڑے پہ چڑھا کہا بابا ہلکا سوکھ چکا ہے۔ میرے امام فرماتے بیٹے تو آگے بڑھے گا، قرآن بچے گا، آگے بڑھے گا، دین بچے گا، آگے بڑھے گا، شریعت بچے گی، آگے بڑھے گا، سجدہ بچے گا، آگے بڑھے گا تو دین کا جھنڈا بچے گا۔ میرے امام نے کربلا میں آخری سجدہ کر کے دنیا والوں کو بتا دیا۔ یاد رکھو سب سے بڑی عبادت اسلام میں نماز ہے۔ نماز پہلے، جلسہ بعد میں، نماز پہلے، جلوس بعد میں، نماز پہلے، مزار بعد میں، نماز پہلے، نعرہ بعد میں، نماز پہلے۔ سب سے پہلا سوال نماز۔ جب تیری نماز ہوگی، نبی کے عشق سینے میں ہوں گے، خوف خدا ہوگا، وہی نماز کل میدان محشر میں کامیاب ہوگا۔ پڑھنا تو جانتا ہی نہیں مسلمان، اس لیے بہت اچھا آج کا جلسہ آپ نے بہت بہتر سنا، چونکہ کل مجھ کو اور بھی بولنا ہے، پرسوں اور بھی بولنا ہے۔ یہ مت سوچو کہ جھارکھنڈی بہت جوان ہے 2-4 گھنٹہ مت بولوا دینا، ورنہ گھر نہیں دے گھر جانا ہوگا، علاج پانی کر کے پھر گھر جانا ہوگا۔ اس لیے کہ بوڑھا ہو، عمر ہو، ارے بھائی 4 بیٹی شادی دے چکا، 3 بیٹی شادی دے دی، 1 بیٹی بچی، اس کو بھی مثال شادی دیں گے، 4 بیٹا باپ کو خریدیں گے، پکا سب منگا خریدیں گے، سب ہم خوش رہتے۔ شادی 4 بیٹی 3 بیٹی کی 1 بیٹی تو کبھی ہم کو احساس نہیں ہوا، ایک دم کپڑا پہن کے پان کھا کے پان سمجھی نکل رہا کہ نہ نکل رہا، پل نکلتا جو سے بڑکا بھیا گڑوے پکڑ رہی ہو بڑی تو نہ جا رہا
बेटी बाप को कोई सुने कि बेटी बाप को कोई बराती मारा है? सुना? कभी नहीं सुना होगा। और हर साल सुनेगा कि बेटा बाप को खूटा मान के मारा है। हाँ, बहुत जगह बांध दिया, चोरस कर दिया। बेटा बेचेगा तो मत खाओ, बेटा मत बेचो, इसको याद रखो। कसम खुदा, जितना हम लोग देखते हैं उतना जगह बेटा बाप को बांध दिया। बेटी बाप को कहीं माना है? बेटी रहमत है, बेटी नेमत है, बेटी बहार है, बेटी खुशहाल है। जिनके घर बेटियां पैदा हो जाए मत घबरो, क्योंकि बेटी तेरे घर है कयामत के दिन वही बेटियां तेरे लिए निजात का जरिया बन जाएगा। वो बेटी मां बनेगी, कदमों में जन्नत अल्लाह अता करेगा। बेटी ससुराल जाएगी, शोहर के लिए ईमान में रोशनी आ जाएगी। जिस घर में बीवी नहीं होती ना, घर अजब तरह लगता है जहाँ बेटी नहीं होती है। आप जैसे आप घर में रहते हैं ना, जैसे बीवी बच्चा चला जाए ससुराल तो कैसा लगता है? तो अल्लाह के रसूल फरमाते बेटी रहमत होती है। जिस घर में 2-4 बेटी रहती है ना, लेकिन आज के दौर का नौजवान अगर बेटा पैदा होता है तो गाड़ी लेके आएगा इमाम साहब, हजरत क्या हुआ रे, हजरत क्या हुआ, चल रहे हजरत घर में चल, क्या हुआ? बोल अल्लाह ताला दिल को जिटा मनम सोच लिया इधर करे वो मालिक में बैठे देखो, चल 100 टका दे, दान दे दी। अगर बेटी हो गई, मौलवी साहब क्या हुआ रे, किस्मत वो है फोटल क्या हुआ? बेटी तो मरी बेटी, बेटा होगा घर घर रसगुल्ला गमला गमला बांट देगा, अरे बेटी होगी तो गुलगुला से भेंट नहीं होने देगा। अगर बेटा हो गया तो क्यों लो बेटा बेटा रसगुल्ला, अरे बेटी होगी की होते वाह मुसलमान। लेकिन कसम खुदा के जिस घर में बेटी होती है वो बाप खुशहाल होता है। क्या ईद के दिन देखना जिनके आंगन में 2-4-5 बेटियां रहती है, सब बेटी ईद में नहा धो के कपड़ा पहन के सब मेहंदी लगा के सर झाड़ने लगती, दुपट्टा ओढ़ने लगती, माँ बाप देखने लगते, खुशी के आंसू बहने लगते, रब से कहने लगते ए मौला तेरे महबूब का फरमान हक है, मौला मेरे आंगन में आज चंद बेटियां 2-4 है, ऐसा लगता है मौला कि मेरे घर में ईदगाह से ज्यादा खुशी मेरे आंगन में ईद की बहार बन के उतर आई है। जिस आंगन में 4-5 बेटी ईद में रहती है ना, कसम खुदा वो आंगन लगता है कि मेरे घर में ही ईद हो गई ईदगाह। लेकिन जिस आंगन में बेटी नहीं 5-6 को बेटा है, ईद के दिन भी फेटा फेटी शुरू है। बेटी नहीं खाली बेटा है, ईदों दिन फेटा फेटी, नहाने गया चपा कर बल्टी फेंक दिया, शैम्पू में फेंक दिया, एक फेंट मार दिया, लटवा फंस के फेंक दिया, फेंटा फेंटी हो गया। क्या बेटा पढ़ाया नहीं है, लेकिन पुलिस ने बनाया। इसलिए बेटी रहमत है, इसलिए पैगाम लेके जाना और बेटियों को मत सताना। बेटी मां से बाप से मत रोना मत मांगना। और मेरी माँ बहने एक बात आप भी सुन के जाए, जब तेरे बाप से आ जाए तेरे घर, बेटी के घर कोई बाप आए तो बेटी रो के ससुराल की कहानी मत सुनाना। बीबी फातिमा के पास मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह गए, 2 दिन से बीबी फातिमा खाना नहीं खाई, ज़ोहर का टाइम था, नमाज बीबी फातिमा पढ़ने लगी, 2 रकात नमाज पढ़े, बीबी फातिमा मुसल्ले पे बेहोश हो गई। मेरे आका फरमाते बेटी अगर तबीयत खराब थी तो कहना चाहिए था, बीमार थे तो कहना चाहिए था, बुखार था तो कहना चाहिए था। बीबी फातिमा फरमाती बाबा जान मेरी कोई बीमारी नहीं, कोई तकलीफ नहीं, कोई बुखार नहीं बाबा, मैं इसलिए नमाज पढ़ते पढ़ते बेहोश हो गई, मैं 2 दिन से खाना नहीं खाई थी। और मेरी माँ बहने 2 दिन से नबी की बेटी खाना ना खाए, लेकिन नबी की बेटी नमाज ना छोड़े, बाप के सामने कभी इजहार न करे, ससुराल की बुराई न करे, तो जो बेटी आज के दौर में ससुराल की बुराई न करेगी वो बेटी कल मैदान महशर में बीबी फातिमा के चादर में छुपने को जाएगी। इसलिए मेरी माँ बहने बेससुराल की बुराई न करना, ये बीबी फातिमा की सुन्नत। इसलिए याद रखो अपने कपड़े को मत देख। कल नबी की बेटी की भी कपड़ा, नबी की बेटी एक कपड़ा बीबी फातिमा रखती थी, 12 पेवन लगाते रहती थी, लेकिन जब नमाज पढ़ती थी तो बीबी फातिमा के कपड़ों पे मोती नहीं चमकता, लेकिन सजदा इतना चमकता कि आफताब से ज्यादा बीबी फातिमा का सजदा चमकता।
آج ہمارے گھر میں 12-13 کر کے کپڑا ہے لیکن نماز نہیں، مسلح نہیں۔ اور اب نماز پڑھنے کہے گا چاچی نماز کہے نہ پڑھ رہا بل مانا سا ہے ہمارا کیسے کمروا نہ چھوڑو نماز چھوڑ۔ ایک دو بڑا پوچھے چچا نماز کیا پڑھتے بل نہ سجو بلو پہلے کھتوان کسے سجو کھتوان گرو نہیں سب سکتے پہلے۔ آج کل بور لوگ گورکھی کرتا ہے، گورو پسو لے کے جائے گا بکری سب دھان کھلا کے پلا کے چور ایک دم 12-13-24 سال کے آگے برباد۔ نماز پڑھنے کے چچا نماز کیا پڑھتے ہیں سجو۔ واہ رے مسلم، جس گھر میں نمازی نہیں وہ گھر ویران ہے۔ ہر گھر سے نمازی نکلو، ہر گھر سے نمازی نکلو۔ ماں بانے تو گھر میں نماز پڑھ، سر پہ دوپٹہ رکھنا، اپنے وہ خیال چہرے کا رکھنا، یہاں وہاں مت گھومنا۔ شوہر کے لیے سنگار آخری پیغام ماں بہنا تو سنگار کرو جائز ہے، زیور پہنو جائز ہے، تو اپنے چہرے کو سجانا غیر مردوں کے لیے نہیں، ہٹیا جانے کے لیے نہیں، بازار جانے کے لیے نہیں، کریم لگا کے کاجل لگا کے گلی میں بیٹھنے کے لیے نہیں۔ اگر کوئی بیوی اس لیے سے سنگار کرے کہ میرا شوہر گریڈی سے یا پھر جموں سے یا پھر چرکی سے میرا شوہر گھر آئے گا، مزدوری کر کے آئے گا، ہم کپڑا صاف پہنیں گے، اچھا اپنے چہرے کو سجائیں گے، سر کے بال کو سنواریں گے، آنکھ میں کاجل لگائیں گے، میرا شوہر دیکھے گا۔ اگر یہ نیت کسی بیوی کی ہوتی ہے اور اسی نیت سے جو بیوی سنگار کرتی ہے تاکہ میرا شوہر میرا سنگار کو دیکھے، یاد رکھنا ماں بہنیں جو اپنے شوہر کے نام پہ سنگار کرتی ہے ان کے نام اعمال میں 2 رکعت نفل نماز پڑھنے میں جتنا ثواب ملتا اتنا ثواب اس بیوی کو ملتا ہے جو بیوی اپنے شوہر کے نام پہ سنگار کرتی ہے۔ کتنا ثواب ہے، سنگار کرنا ثواب ہے۔ لیکن کاجل لگا کے فیئر اینڈ لولی ویکو ٹرمرک فیس فیئر ملا کیئر لگا کے گلیاں بیٹھی ڈکر ڈکر دیکھے گا تب ہٹیا جائے گا، تب بازار جائے گا، تب دوسرے دکھائے گا، تب قیامت کے دن اس عورت کے چہرے پہ گوشت کا کوئی ہتھوڑا نہ ہوگا، سر کے بال اس عورت کو لٹکا دے گا جو غیر مردوں کو دکھانے کی نیت سے سنگار کرتی ہے۔ ماں بہنے تیرا سنگار بھی ثواب ہے۔ اگر تو اس نیت سے سنگار کرتی ہے کہ میرا شوہر دیکھے گا تو سنگار کرنا 2 رکعت نفل نماز پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ آج کا جلسہ 100 نہیں 102% کامیاب۔ ارے بہت دیکھیے میں 2 گھنٹہ پونے 2 گھنٹہ بول دیا، اس سے زیادہ اگر بولوائیے گا نا آپ کو پھانس جائیے گا۔ میرے گھر سے آدمی جب ہم بولتے تھے گھر پکا جا رہے ہیں وہاں کے لوگ سنے گا 2-3 گھنٹہ، اگر ہم بہت سو گئے تو ہم کریں گے ڈائریکٹ گھر ایمبولینس لے کے پہنچ جانا۔ لیکن اللہ کا کرم ہے کچھ نہیں ہوگا کیونکہ محمد کے غلاموں پر بڑھاپا آ نہیں سکتا، ہر کوئی بوڑھا جنت جا نہیں سکتا۔ ایک جگہ کہہ دیے 3 وہ بوڑھا دھمے سے اس کے کھڑا، ہم بولے بیٹھیے چچا میں کاہل بیٹھو جب جنت جب کرو تو ٹھیک ہی ہوتا 2 بج گلو رتیا بولے قبول بن جنت نہ جاتے تو کاہلے میں کل رتیا ٹھیکیاں پاس کرو، ہم بولے بیٹھیے چچا صحیح بات ہے، قیامت کے دن کوئی بوڑھا جنت نہیں جائے گا، جو جوان ہوں گے جنتی ہوں گے، اے سبحان اللہ، جو جنتی ہوں گے سب جوان ہوں گے، سبحان اللہ۔ اب دیکھیے ارے ماشاءاللہ، اب دیکھیے بلبل سب دے رہا ہے دیکھ رہا ہے جوانے رہ کی نہ کر دیں گے، جو بوڑھا لوگ پیسہ دے رہا ہے لینے میں دیا لگتا ہے لیکن نہیں لینے سے کام نہیں چلتا ہے، لینا پڑتا ہے، یہ محبت ہے۔ دیکھیے یہ لوگ دے رہا ہے پیسہ، نوجوان لڑکا لوگ خالی چوک پکوڑی بیگن پھوڑ رہا ہے، کیا کر رہا ہے، ادھر گپ چھولا بھٹورا عجب عجب کھانا نکلا ہے، چکن چلی، یہ کون چیز ہے، چومین، ادھر کھاؤ ادھر عجب عجب کھانا۔ اب مسجد کے ڈبہ جب دیکھے گا جمعہ دن کل جائے گا ڈبہ سامنے دیکھے گا آنکھ بند تسبیح سنو چچا 10 ٹکا دی 10 ٹکا ٹھکان لے، پر حضرت اسلام خطرے میں ہے، کل اسلام خطرے میں نہیں بیٹا مسجد کا ڈبہ خطرہ میں، سب کا 10 روپیہ لے کے جمعہ جانا، کوئی آدمی چھوٹنا نہ، 10 روپیہ لے کے جانا انیوار جو سمجھنا فنڈ میں رہے گا تو کام آئے گا، کام بہت بیان وقت تو تیرے بھارت کی دھرتی پر آنے والا ہے، 2024 کے چناؤ سے پہلے سترک ہو جاؤ، چلنا بولنا بیٹھنا ہر چیز میں سترک، آنا ہونے جانے والا کچھ نہیں ہے، لیکن اپنے دفاع کے لیے سمویدھان بھی آپ کا ادھیکار دیتا ہے،
फंड में पैसा जमा करके रखो और कमेटी पे उसमें कायदात करो। जुम्मा के दिन कितने लोग हो गए, 150, 200, 300 घरे के गांव में है, 10 रुपया के 3-4 हजार रुपया उठेगा, लेकिन नहीं ये कौन देगी पैसा, मोल में खाएगा, डेली 10 गुटखा खाएगा, लेकिन मस्जिद के जाओ 10 रुपया नहीं देता। याद रखना, ये 10 रुपया दोगे ना तो एक दिन तेरा बहुत बड़ा भला होगा, बहुत काम आएगा, मस्जिद का काम आएगा, कोई बेटी की शादी रुके तो काम आएगा, इमाम बीमार पड़ जाए तो काम आएगा। यहाँ तो इमाम बीमार पड़ जाता तो कमेटी के लोग इलाज भी नहीं करते हैं, ये हक तलफी है। इमाम की तबीयत खराब हो जाए, हजरत आपकी तबीयत खराब हो गई, बोल हाँ, बोला आप ऐसे ऐसे घर चले जाइए। अच्छा घर कहाँ जाएगा, हॉस्पिटल में घर नहीं देता कमेटी वाला, बोल मौलाना साहब तू घर चल जाओ, जब ठीक हो तो फोन करिए, हमारी जगह तो फोन करिए, इमाम को भेज देता है। कमेटी की जानिब से इलाज करना चाहिए इमाम को, लेकिन नहीं करता है। याद रखना, आप जुम्मा के दिन कल जाओगे ना जुम्मा पढ़ने, अरे भैया जाओगे ना, 10-10 रुपया हर जुम्मा कसम खाओ के लेके जाएंगे। हम लोग जब भी जाते हैं अपनी आदत रखे घर पे अपने बेटे को हमको 10 रुपया 20 रुपया बेटा जाकर टिप्पा में डालना। हर आदमी अगर अदा कर ले तो तुम्हारे मस्जिद में हर महीना 12-15 हजार रुपया आउट आमदनी होगी, पता नहीं चलेगा। साल 2 साल में कुछ काम कर लोगे, फंड में रखो, मुसलमानों 10 रुपया खुदा के वास्ते लेके जाओ, क्योंकि सब कौम मचा चुकी है, तुम कब तक सोए रहोगे। इसलिए अपने कौम के बच्चों से गुजारिश है कि अपने बाल बच्चों के लिए, भविष्य के लिए अपने मस्जिद के फंड को मजबूत करो। गांव में मकतब चले, हर गांव में मकतब चलाओ, इमाम उलमा की तनख्वाह में इजाफा करे। शराब गांव में पीता उस पर पाबंदी करो, कोई डीजे लेके बारात भेजता है उसको जाके डीजे में जाके उसको पाबंदी करो, कोई पटाखा फोड़ता है पाबंदी करो। मुसलमान बनो, मुसलमान बनो, सेहरा के जंगलों में बयाबान में पढ़ो, मीनार की पढ़े हैं तो मैदान में पढ़ो। ये बेखबर नजूमी तुम्हें क्या बताएंगे कल होने वाला क्या है, ये कुरान में पढ़ो। मोहब्बत की मौजूद अहले वफा की शान पैदा कर, बुलंदियात बस्ती में जरा पहचान पैदा कर, न हो माहौल से मायूस, दुनिया खुद बना अपनी, नई आंधी नई कश्ती नए तूफान पैदा कर। मजा है मरने जीने में, इन्हीं दुनिया के खतरों में दिलों में हौसले और हौसलों में जान पैदा कर। अल्लाह ताला इजल से पाक को, हबीब पाक के, गौसे पाक, ख्वाजाए पाक, औलियाए पाक के सदक़े में मौला तो कबूल अता फरमा। पूरा मजमा मेरे साथ एक बार दिल से, आत्मा से, हृदय से, कल्ब से, जिगर से, प्रेम से सब मिलके पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हमारे चैनल नाइस अनमोल 99 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले पाने के लिए।